लोगों को मारते क्यों हैं आप? ये गलत बात है कि मैं मारता हूँ। अलबत्ता कि कोई आपको गाली दे और आप शराफत से जो हैं मुंह झुका के आगे निकल जाएं तो उन शरीफों में मेरा शुमार नहीं होता है। जो गाली देगा तो चपेड़ उसका मेरी तरफ से जो है मुकद्दर बनेगी। पाकिस्तान जहाँ आइन नहीं, जहाँ कानून नहीं, जहाँ इंसाफ नहीं, वहाँ किसी ने आपको मार दिया तो बहुत सारे मर चुके हैं ना, हम भी किसी परीना बन जाएंगे। हम पैदा ही मरने के लिए हुए हैं। एक वक्त आएगा कि ये कुर्बानियां रंग लाएगी, एक वक्त आएगा। आपके ऊपर कोई पाबंदी नहीं लगा सकता। सिर्फ मैं अपने आप पे पाबंदी लगा सकता हूँ। किससे उम्मीद है इंसाफ की? दो लोगों से, आजाद मंच जजिस से और अल्लाह से। क्या पाकिस्तान में आजाद मंच जजिस हैं? अभी भी हैं। एक का नाम बता दें। बहुत सारों के नाम बता सकता हूँ। एक का नाम बताऊंगा तो सारे जज साहिबान मुझे जानते हैं। खान साहब के बच्चों से मिलेंगे? जी हाँ। मुलाकात करेंगे उनसे? जी हाँ। खान साहब ने अपने बच्चों के लिए कोई पैगाम दिया? जी हाँ। आपकी ख्वाहिश है कि मैं खान के बच्चों से मिलूं? खान के बच्चे हैं तो हमें अपने बच्चों की तरह लगते हैं। आपको कभी जिंदगी में इतनी इज्जत नहीं मिली जितनी इस बार बरतानिया में मिली? वजह सिर्फ खान है। मैं तो पहले 20 दफा आया हूँ। इतनी मोहब्बत और प्यार देख के कहीं आप डिप्रेशन के मरीज नहीं बने? नहीं, डिप्रेशन को मैंने कभी नजदीक आने ही नहीं दिया है। स्ट्रॉन्ग हैं? मेरा ख्याल है सख्तियों ने स्ट्रॉन्ग बना दिया। 1971 जंग के दौर में पैदा हुए और आज भी जंग व जदल में है। हाँ, हमारी जिंदगी शायद पूरी स्ट्रगल में गुजरी है। इस वक्त खान साहब के साथ खड़ा होना और साथ देना जहाद है। जी बिल्कुल जहाद है। जहाद से भी शायद अगर कोई अबतर दर्जा हो सकता है। ये 9 मई का वाकया हुआ था, करवाने वालों ने तो किया था। ये 9 मई की वजह से लोगों का सत्यानाश हो गया। पीटीआई बिखर गई, निखर गई, खान साहब जेल चले गए। एक आप शेर अफजल मरवत ठहरे कि आपको 9 मई शोहरत की बुलंदियों पे ले गया? मैंने कभी शोहरत मांगी नहीं थी, न मुझे कभी दरकार रही है, न मुझे अभी कोई ज़रूरत है। मेरे लिए मेरी गुज़िश्ता ज़िंदगी गुमनामी की बड़ी अच्छी थी। आप पाबंदियों के बावजूद, एफआईआर होने के बावजूद कन्वेंशन करवाएंगे केपीके में? इंतहाई जोश व खरोश के साथ, इंतहाई वलवले और अज़म के साथ। इसके लिए खून भी देना पड़ा तो बकौल आपकी तकरीर के अल्फाज के आप हाजिर हैं कि शायद शहादत हमारा मुकद्दर बने। इससे बेहतर क्या मौत होगी कि हम पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तान में रुला फला के लिए अपनी जान दे दें। आखिरत की इतनी तैयारी है? जो जिंदगी गुजरी है ना, वो ऐसी गुजरी है जैसे कोई जहन्नम में गुजारी हो। आप जज बने थे या बनाए गए थे? कंपटीशन का एग्जाम दिया था और खैबर पख्तूनख्वा की कंपटीशन में मैं सेकंड पोजीशन में नहीं ली थी। आप इतने इंटेलिजेंट हैं? मैं नहीं कहूँगा कि मैं इंटेलिजेंट था, लेकिन बहरहाल कामयाबी मुझे मिली थी पूरी डिस्टिंक्शन के। 16 साल जज रहे और इसको जिंदगी की सबसे बड़ी गलती करार दिया। जी हाँ। आप क्या वही शेर अफजल मरवत हैं जिन्होंने मुशर्रफ साहब को सजाए मौत सुना दी थी? बस सजाए मौत तो मुशर्रफ को तो नहीं सुनाई थी, अलबत्ता मुशर्रफ के तकालीफ बढ़ाने का एक जरिया था। उसकी क्या सज़ा मिली आपको? उस वक़्त जो है अदलिया के साथ मैं जज था, तो मेरा तनाज़ा पैदा हुआ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की चीफ जस्टिस के साथ। अच्छा, उनसे भी पंगा ले लिया? पंगा क्या लिया, उसको आज तक मैंने माफ़ी नहीं किया है। वो आपको माफ़ करेंगे या आप उनको माफ़ करेंगे? मेरा ख्याल है कि वो तो नाक के बल मुझसे माफ़ी मांगेंगे। आपने बतौर जज इस्तीफ़ा दिया था या आपको निकाला गया था? नहीं, मैंने तो इस्तीफ़ा दिया था, अभी भी गूगल पे मौजूद है। क्या ये दुरुस्त है कि मुशर्रफ साहब को सज़ा सुनाने की पदाश में आप कोई सज़ा सुना दी कि बतौर जज हटा दिया गया? नहीं, मुझे हटाया नहीं गया था। कितने लोगों को सजाए मौत सुनाई बतौर जज? नहीं, मैं जब जज था ना तो मैं बड़ा बेनेवलेंट था, मैं लोगों की आज़ादियों पे यकीन रखता था। क्या आपने लोगों को इंसाफ दिया 16 सालों में? मेरा ख्याल में बड़ी सूरत के साथ दिया है। मैं हमेशा एक्सपीडिशियसली, मैंने लोगों को छोड़ा ज़्यादा है, बहुत कम लोगों को सजाएं दी है। आप इतने रहम दिल हैं? नहीं, मैं समझता हूँ कि इंसान की आज़ादी सबसे अहम है। किसी शख्स को जो है वो पाबंद सलासल रखना, ये कानूनी फितरत से मुतसादम है। आप इस तरह के जज थे कि जो मुजरिम और मुलजिम आते थे सबको छोड़ देते थे, जाओ गुनाह कर लो? गुनाह और जुर्म में फ़र्क है। आप जो ही बरतानिया पहुंचे, आप फिजा में थे और पीछे आपके ऊपर एक एफआईआर हो गई।
آپ نے فضا میں ایسا کون سا جرم کیا؟ پاکستان میں جرم کرنا جو ہے FIR کے لیے اب ضروری نہیں ہے. جب یہاں آ رہا تھا، جب پہنچا اور تو پتہ چلا کہ پیچھے سے مہربانوں نے مہربانی کی ہے. آپ لوگ ڈرتے نہیں ہیں؟ ڈر تو ہے، اب اتنا ڈرا دیے کہ ڈر ہی گم ہو گیا. آپ شیر بھی ہیں، آپ بڑے افضل بھی ہیں اور مروت بھی نام کے ساتھ لکھا ہے. کون سے والے پٹھان ہیں؟ پٹھان میں افغان ہوں، یعنی کہ سارے پٹھان افغان ہیں. تو پھر ہمارے آپس میں جو ذیلی قبائل ہوتے ہیں اسی میں سے میرا مروت ایک قبیلہ ہے جو نیازی قبیلے، یعنی مروت خان اور نیازی خان دونوں سگے بھائی تھے. مروت خان اور نیازی خان بھائی تھے تو آپ اور عمران خان رشتہ دار ٹھہرے؟ میرا خیال ہے عمران خان کے ساتھ عقیدت رکھنے کے لیے رشتہ داری کوئی پیمانہ نہیں ہونا چاہیے. آپ خان صاحب کو مرشد کہتے ہیں، کیوں؟ آدمی اگر داؤ پہ لگا بھی دے تو کوئی مانی نہیں رکھتا، گاٹے کا سودا نہیں ہوگا. خان صاحب کو آپ نے پھول پیش کیا. آپ جیسے نوجوان خوبصورت پٹھان تو نوجوان لڑکیوں کو گلاب کے پھول تحفے میں دیتے ہیں. ایک تو میں ذرا آپ کی تھوڑی سی غلط فہمی دور کروں، نوجوان تو اب ہم نہیں رہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہماری زندگی ساری کانٹوں سے لبریز ہے، ساری پوری زندگی. کبھی آپ نے اپنے اہلیہ کو پھول پیش کیا؟ ہاں، کئی دفعہ. آپ 2018 میں الیکشن لڑنا چاہتے تھے؟ جی ہاں. خان صاحب نے کیوں نہیں ٹکٹ دیا آپ کو؟ ٹکٹ جو ہیں وہ علاقائی جو مسائل تھے پاکستان تحریک انصاف کے. آئندہ الیکشن لڑیں گے؟ خان کو ضرورت ہوئی تو لڑوں گا، ورنہ مجھے کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کسی پولیٹیکل آفس کی. اگر آپ کو پولیٹیکل آفس کی اب بھی ضرورت نہیں ہے، خان صاحب کے ساتھ بے لوث ہیں، تو 9 سال مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کیوں رہے؟ اچھا سوال کیا آپ نے. مولانا صاحب کے ساتھ رہے کیونکہ ایک عادت ہے، شاید جینیٹکس میں ہوگی، وہ یہ ہے کہ ایک دفعہ کسی کا ہاتھ تھام لیتے ہیں تو جب تک وہ دھتکار نہ دے چھوڑتے نہیں ہیں. یہ پٹھان اتنے وفادار ہیں؟ میرا خیال ہے پٹھان جو ہیں وفاداری کو جو ہیں ایک ٹریٹ، ایک فیچر، ایک ایٹریبیوٹ سمجھتے ہیں. کیسا دور تھا وہ جب ان کے ساتھ تھے مولانا فضل الرحمان صاحب کے؟ بس وہ دور تھا، میرا خیال ہے میں نے اپنے تئیں پوری اخلاص اور پوری محبت اور کے ساتھ ان کے ساتھ وقت گزارا. مولانا صاحب نے قدر نہیں کیا. آپ کا؟ جی ہاں. کل مولانا صاحب نے کہا، آپ کے سابقہ قائد نے معذرت کے ساتھ، کہ عمران خان یہودیوں کا ایجنٹ جیل میں ڈال دیا. انہیں آپ کچھ کہتے نہیں؟ ان سے بڑی مروت ہے آپ کو. نہیں، میں نے تو ان کے جوابات دیے ہیں. کل کی اس بیان کو بھی میں نے کنڈیم کیا ہے. آپ نے کروڑوں روپے کا جو فارم ہاؤس بنایا تھا بقول آپ کے کہ وہ وڑ گیا اور بڑا مشہور ہوا یہ جملہ. آپ پنجابی بول لیتے ہیں یا غلطی سے یہ زبان سے نکل گیا؟ نہیں، اب تو پنجاب یا اسلام آباد میں میرے تقریباً کوئی 20 سال ہونے کو ہیں، تو اب تو تھوڑی بہت الفاظ ہم نے سیکھ لیے. پنجابیوں سے بڑی اچھی عادت ہے ہم نے سیکھی ہے. ٹھیک، یہ کس نے ایسے کیا؟ یہ تو ان لوگوں نے کیا ہے جو چاہتے ہیں کہ خان کے ساتھ کوئی عقیدت مند نہ رہے، کوئی مخلص نہ رہے. یہ جن لوگوں نے فارم ہاؤس کرایا ان کے خلاف کارروائی ہوگی؟ جی، میں نے شروع کی ہوئی ہے اور اس میں اب 8 تاریخ دی گئی ہے. یہ لوگ کوئی نوری تھے یا ناری تھے؟ دونوں تھے. پیپلز پارٹی اور PTI کا اتحاد ہونا چاہیے یا ہو سکتا ہے؟ ضرورت ہے اس بات کی؟ بیانیہ ہمارا کافی الگ ہیں پاکستان پیپل پارٹی کے ساتھ. آپ نے تقریر میں کہا کہ خان کو لوگ چھوڑ گئے، وہ سارے وڑ گئے. خان صاحب نے تو کہا تھا ان کو مت کچھ کہنا. خان صاحب تو بڑے اعلیٰ ظرف ہے، وہ تو شاید معاف بھی کر چکے ہیں، لیکن ہم تو اتنا ظرف نہیں رکھتے ہیں. آج خان صاحب کی ایک تصویر لیک ہو گئی اور ٹویٹر کے اوپر اور سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ بن گئی. آپ کے مرشد کو لوگوں نے دیکھا، ان کی عید ہو گئی. کیا کہیں گے؟ جب تصویر سے لوگ اپنی عید بنا لیتے ہیں تو پھر یہ شخص جب وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ کے طور پہ قوم کے سامنے آئے گا تو آپ یہ تصور کریں. ریٹرن ٹکٹ کروا کے آئیں اور واپس جائیں گے؟ جی، میں نے ریٹرن آپ کو میں دکھا سکتا ہوں. کب جا رہے ہیں؟ آپ کے منہ سے یہ سوال سن کے اگر میں نے بتا دیا تو ایئرپورٹ پہ میرا قانون کے ادارے میرے استقبال کریں گے، تو لہٰذا مجھے آرام سے پاکستان میں اترنے دیں. بہت شکریہ. تھینک یو.